अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। गुज़िश्ता 2 दिनों से गले में खराबी की वजह से मैं अब तक खबरों का सिलसिला नहीं पहुंचा सका, जिस पे मैं माजरत चाहता हूं। बहुत ही अहम खबरें आ रही हैं इस्लामाबाद से, लाहौर से, फैसलाबाद से, जो कि जिनमें एक बहुत ही अच्छी खबर है, लेकिन बाकी 2 खबरें शदीद दिहला देने वाली खबरें हैं। उनमें से पहले जो है हम अच्छी खबर से आगाज़ करते हैं जी। वो अच्छी खबर ये है कि वज़ीर आला पंजाब जनाब परवेज़ इलाही साहब ने पंजाब में लोकल सतह पे छोटे लेवल पे सूद के निज़ाम को ख़त्म करने के लिए इनिशिएटिव्स ले लिए हैं और उन्होंने ऐलान किया है कि हम सूद का मुकम्मल तौर पर खात्मा करके रहेंगे, जो कि बहुत ही अच्छी एक हुशाइन चीज़ है, जिसे सल्यूट के मुस्तहिक है परवेज़ इलाही साहब। और अगर इनके पीछे इमरान खान साहब का एजेंडा है तो वो भी काबिल तारीफ़ हैं। यकीनी तौर पे किसी भी तरीके से उन्हें मतलब इससे हम डिसऑन नहीं कर सकते। अब आ जाए जी दूसरी खबर पे, जो कि इंतहाई गलत खबर है। और मतलब एक्चुअली मैं 4 खबरें आपको दूंगा जो कि बहुत ही एक से बढ़ के एक जो है ना खतरनाक खबर है। तीनों जो पहली अच्छी खबर थी वो मैं आप तक पहुंचा चुका। अब जो ये जी दूसरी खबर वो है इस्लामाबाद से, और वो है शहबाज गिल के हवाले से। शहबाज गिल साहब पे तशद्दुद किया गया। इस्लामाबाद पुलिस ने 2 दिन हिरासत में रख के उन्हें यकीनी तौर पे शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया, जो कि किसी भी आज़ाद माशरे में काबिल कबूल नहीं है। मैं यहाँ पे बरमला इस चीज़ का आपको बताता चलूँ, ये चाहे नून लीग के लोग हों, चाहे पीटीआई के, पीपल्स पार्टी के या जमीयत उलमा इस्लाम के, किसी पे तशद्दुद की सियासत नहीं होनी चाहिए और पुलिस को तशद्दुद के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और इस एक चीज़ को डायलॉग्स के जरिए ख़त्म करने की अशद ज़रूरत है। कल एक प्रोग्राम में ख्वाजा आसिफ साहब ये जिक्र कर रहे थे कि हम ना तो तशद्दुद की सियासत पे यकीन रखते हैं, बल्कि इस चीज़ों को नहीं होना चाहिए, इन चीज़ों की हम हमायत नहीं कर सकते। लेकिन अभी भी वही हो रहा है। आज हामिद मीर साहब ने जिन पे तहरीक इंसाफ वाले बड़ी ही मतलब बुरी तरह जियो को ट्रीट करते हैं, आप पूरे चैनल्स का अगर बयानिया देखेंगे तो वो यकीनी तौर पे किसी न किसी एक को सपोर्ट कर रही होगी, जमात को, जो नहीं करना चाहिए। पहली बात, अगर कर भी रही है तो आप उसमें जो बैठे लोग जो कि मेरिट पे तजिया कर रहे हैं उन्हें ज़रूर सुना कर। ये मेरी आपसे दरख्वास्त भी है। और ये सिर्फ ये कह देना जी जियो तो मतलब सिर्फ नवाज शरीफ को सपोर्ट करता है, या AIR तो सिर्फ मतलब PTI को सपोर्ट करता है, तो ऐसे काम नहीं चलेगा। आप सब कुछ सुने ताकि जो मेरिट पे आपको अच्छा लगता है उसे आगे लेके जाएं, जो अच्छा नहीं लगता उसे आप डिसऑन कर सकते हैं, उससे आप एक मतलब इजहार तलक्की कर सकते हैं, उससे आप नहीं किसी चीज़ मानना ना माने, लेकिन सुनो तो सही। लेकिन खैर हामिद मीर साहब ने मेडिकल रिपोर्ट अपने ट्विटर अकाउंट पे शाया की, जो कि अभी आपकी स्क्रीन पे चल भी रही होगी। उस पर वाज़ह तौर पे बताया गया है कि जो अपना शहबाज गिल साहब हैं, उनकी ग्लोटेल यानी कि मैं उसे हिप जिसे कहते हैं, या जिसे आप ये कह लें कि मतलब जो पुलिस की छतरोल का मेन मरकज़ होता है, उस पे जो है चोटें हैं। ये भी उन्होंने बताया मेडिकल रिपोर्ट ने, जो कि पिम से शाया होगी, ठीक है। और उसके अलावा उन्होंने बताया कि इनको शदीद तशद्दुद की वजह से इनके मुख्तलिफ जिस्म के हिस्सों में इस वक्त जो है वो प्रॉब्लम्स हैं। तो ये तो उन्होंने वाज़ह कर दिया कि तशद्दुद हुआ है। अब ये इतना बुरा तशद्दुद क्या मतलब किसी भी रियासत में किसी के खिलाफ भी जायज़ है? तो ये बिल्कुल जायज़ नहीं है। मतलब देखिए, पहले जो हुआ एक मोटरवे पे हादसे के दौरान वो उनकी गाड़ी उल्ट गई, वो उन्होंने पट्टियाँ शटियाँ करवा ली। परवेज़ इलाही साहब के हवाले से भी जब वो पंजाब असम्बली में
معاملات ہوئے تھے تو آپ نے دیکھا تھا انہوں نے بھی اپنی بازو جو ہے وہ باندھ دی تھی، اور یہ مطلب اطلاعات آ رہی تھی کہ ان کی بازو ٹوٹ گئی ہے، جس پہ بہت زیادہ لوگوں نے تنقید بھی کی، اور بہت زیادہ لوگوں نے اس پہ یہ بھی کہا کہ کون سی یہ ہڈی ہے جو ٹوٹنے پہ پائیوڈین لگائی جاتی ہے۔ خیر، تو یہ صورتحال، اور اس پہ دونوں جانب سخت صورتحال ہے، اور ابھی تک نئی اطلاعات یہ ہیں کہ رینجرز کو شہباز گل کی حراست اسلام آباد پولیس کو دینے کا ٹاسک دے دیا گیا ہے۔ اب دیکھیں، رینجرز ایک ادارہ ہے جو کہ آرمی سے ریلیٹڈ ہے، اب اگر اسے بھی انوالو کریں گے، یہ سب کے سب، میں آپ کو بدقسمتی سے یہ بتا رہا ہوں کہ یہ سب کے سب بھینسیں آپس میں ملی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ بدنام کرنے کی، دیکھیں آپ پولیٹیکل جائیں نا، پولیٹیکل عمران خان کو غلط ثابت کریں، ہم آپ کو غلط ثابت کرنا بھی دکھائیں گے، ہم ہر اس چیز کو لے کے آئیں گے، وہ ڈاکومنٹس لے کے آئیں گے جو عمران خان کے خلاف ہیں، جو دوسری جماعتوں کے خلاف ہیں، وہ سب لے کے آئیں گے، لیکن یہ کون سا طریقہ ہے کہ آپ اداروں کو بیچ میں انوالو کر کے انہیں کنٹروورشل بنا رہے ہیں؟ تو یہ تو بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ تو اگلی جو صورتحال ہے آج، اس پہ اسلام آباد کے جو ہائی کورٹ کے چیف ہیں، انہوں نے اس پہ نوٹس لیا، اور انہوں نے کہا جی کہ اتنی بری صورتحال واقعی ہے، یا میڈیا پہ ایسی خبریں چل رہی ہیں؟ تو اس پہ عدالت نے جو ہے استفسار کیا، اور اس کے بعد میڈیکل رپورٹ نہ دینے پر، جو کہ اڈیالہ جیل سے میڈیکل رپورٹ آئی تھی، وہ نہ دینے پر شدید اظہار برہمی کیا چیف جسٹس آف اسلام آباد کورٹ نے۔ تو یہ جناب صورتحال ہے جو کہ بالکل اچھی صورتحال نہیں ہے، اور یہ کسی بھی طریقے سے قابل قبول نہیں ہو سکتی۔ اور اس کے بعد جی چلتے ہیں، ایک فیصل آباد کی خاتون ہے حدیجہ، جن پہ ریسنٹلی تشدد ہوا ہے، اور وہ تشدد کی ویڈیوز میں بالکل شیئر تو نہیں کر سکتا، لیکن میں نے وہ خود دیکھی ہیں، میرے پاس موجود ہیں۔ اس حد تک گرا ہوا تشدد، اور اس حد تک لوگ گر سکتے ہیں، میں یہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتا۔ اور یہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو عثمان مرزا صاحب تھے اسلام آباد کے، جنہوں نے ایک لڑکا پہ مبینہ طور پہ تشدد کیا تھا، اس کیس سے بھی آگے ایک سٹیپ ہے۔ اس میں صرف ایک بچی ہے حدیجہ، اور اس پہ یہ شدید تشدد کیا گیا، اور اس کے علاوہ اس کے بال کاٹ دیے گئے، بھویں جو ہے وہ کاٹ دی گئیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اسے جوتے چٹوائے گئے، جو کہ انسانیت شرمندہ ہو کے رہ گئی۔ اور میں سن رہا تھا وہاں کے ڈی پی او صاحب فیصل آباد کے، تو انہوں نے کہا جی میرٹ پہ کارروائی ہوگی، اور انشاءاللہ ہم امید بھی کرتے ہیں جی، کسی کی نیت پہ نہیں شک کرنا چاہیے، انشاءاللہ میرٹ پہ کارروائی ہو، اور انہیں سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے، جیسے عثمان مرزا اور اس کے 4 ساتھیوں پہ فرد جرم عائد ہوئی۔ اور میں آپ کو یہ بتاؤں، چونکہ یہ بہت زیادہ ایسے لوگ بااثر ہوتے ہیں، سیاسی اثر رسوخ ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، تو اس وجہ سے جو مدعی ہیں، جو اپلیکنٹس ہیں، جو درخواست دہندہ لوگ ہیں، وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ اب اس کیس میں بھی بظاہر ایسا ہی لگ رہا ہے کہ ابھی تک تو حدیجہ جو ہے اپنے سٹینڈ کر کے کھڑی ہے، لیکن آگے کیا وہ کھڑی ہوگی کہ نہیں، اور اگر نہیں بھی کھڑی ہوگی تو جیسے عثمان مرزا کیس میں ریاست مدعی بنی تھی، اسی طرح اس کیس میں بھی ریاست کو مدعی بن کے اس کیس کو تکمیل تک پہنچانا چاہیے، اور ان مجرمان کو، میں مجرمان اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کے بعد اب کوئی گنجائش نہیں رہتی، ٹھیک ہے، اگر یہ میری بات کہیں عدالت میں مطلب کوڈ ہو رہی ہو، اور عدالت اس پہ مجھے کہے، تو میں اپنی دلیل دے سکتا ہوں، لیکن میں عدالت کی کارروائی پہ اثر انداز نہیں ہونا چاہیے، لیکن میرے نزدیک وہ مجرمان ہے۔ اتنا انسانیت سے گرا ہوا معاملہ ہے یہ کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا، میرے پاس ویڈیوز اویلیبل ہیں، اگر کسی بھائی یا بہن کو چاہیے ہو تو وہ ڈیفینیٹلی مجھے ان باکس کر دے یا کمنٹس میں میسج کر دے، میں اس سے پہلے تھوڑا سا اسکروٹنائز کر کے پھر آپ کو بھیجنے کی کوشش کروں گا، دیکھوں گا کہ کیا کرنا ہے، لیکن بہت ہی انسانیت سوز واقعہ ہوا۔ اس کے بعد جی عثمان مرزا کے حوالے سے آپ یہ چیز دیکھ لیں کہ عثمان مرزا کے جو 2 یعنی کہ ٹوٹل 7 لوگوں پہ فرد جرم عائد ہوئی تھی، یہ کیس جولائی 2000
इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग 2021 का है। वे 28 सितंबर को इन पे फर्द जुर्म आयद हुई और 7 लोगों पे हुई, जिनमें से 2 उमर बिलाल और रेहान को आज़ाद कर दिया गया था, क्योंकि उनका इस केस में मतलब इन्फ्लुएंस साबित नहीं हो पाया था। उस्मान मिर्ज़ा और उसके 4 साथियों को उम्र कैद दे दी गई थी। तो इस उम्मीद करते हैं इस केस में भी ऐसा ही होगा, और जितनी देर तक मीडिया ये मामला चलाती रहती है उतनी देर तक अदालतें भी मुतहरिक रहती हैं, उतनी देर तक पुलिस भी मुतहरिक रहती है, उतनी देर तक ही अदारे भी इसे देखते रहते हैं। और जैसे ही अब आपके सामने दुआज़ारा केस का मामला है, दुआज़ारा केस में मेरे बहुत सारे बहन भाई रिपोर्टिंग कर रहे हैं, इसलिए मैं जब कोई अच्छा नतीजा सामने आएगा तो उस पर भी आपको बताऊंगा। तो जो दुआज़ारा का भी केस है और जो उस्मान मिर्ज़ा का भी केस है, वो सिर्फ आपकी आवाज़ उठाने की वजह से मुमकिन हो पाया। आपने खामोश नहीं बैठना, हतीजा आपकी भी बेटी बहन है, आपने बिल्कुल खामोश नहीं बैठना और उससे इंसाफ लेकर देना है। ठीक है जी। उसके बाद मैं आपको ये बताता चलूँ कि अब सूरत हाल जो है वो एक मिसाल है। बड़े दिनों से मैं सोचने की कोशिश कर रहा हूँ कि बिल्ली थैले से बाहर आ गई है या क्या हो गया। वो है वही मिसाल है जनाब। अब नून से शीन अलग होने की कोशिश हो रही है। और कल जो है गुज़िश्ता दिनों पेट्रोल की कीमतों में इजाफे पर नवाज शरीफ साहब जो एक कॉन्फ्रेंस चल रही थी वीडियो लिंक पे, उसे अपना वॉकआउट करके चले गए। मरियम बीबी ने उस एक स्टेप को जो है किसी सूरत काबिल कबूल करार नहीं दिया, बल्कि वो पहले भी कहती रही हैं कि इसे गंद के टोकरे को उठाना नहीं चाहिए। तो वो जनाब ये सारे सिनेरियोज हैं। अब आज जावेद लतीफ़ साहब का बयान सामने आया जिसमें उन्होंने वाज़ह तौर पे कहा है कि हम मिफ्ता इस्माइल के इससे मतलब ऐसे इक़दाम को हम सपोर्ट नहीं करेंगे और वो अपनी मर्जी चला रहे हैं जो हमें बर्दाश्त नहीं। तो बेसिकली ये मामला जा रहे हैं जी इसहाक डार साहब के पास, और इसहाक डार और नवाज शरीफ साहब वतन वापसी की तैयारी कर रहे हैं। तो मैं आपको यहाँ पे बड़ी अपनी राय देना जा रहा हूँ, और देखें आई कुड बी रॉन्ग एंड राइट एज वेल। तो मैं आपको आज यानी कि 18 अगस्त 2022 को ये प्रेडिक्ट कर रहा हूँ अपनी तरफ से। कोई इतलात नहीं मेरे पास, कोई ज़राए नहीं मेरे पास, अपनी तरफ से ये कह रहा हूँ, इतला के प्रेडिक्शन कह रहा हूँ कि ना नवाज शरीफ साहब आएंगे और ना ही जो है वो इसहाक डार साहब आएंगे, क्योंकि इन लोगों पे मुबैना तौर पे जो केसेस हैं वो इन्हें भी पता है कि अगर हम पाकिस्तान आए तो हमें भी उसको रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा, और अदालतें बिल्कुल भी इन्हें क्लीन चिट नहीं दे सकती अनलेस के भी ये उस पर प्रूफ ना दें। ठीक है। और शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पे ऑलरेडी फर्द जुर्म का मामला जो है वो लटका हुआ है, और इमरान खान साहब ने FIA की दरख्वास्त को वापस रिटर्न कर दिया और उन्होंने कह दिया जी कि अगर 2 दिन में आप अपनी दरख्वास्त वापस नहीं लेते तो हम आपके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। तो कानून से बालातर कोई भी नहीं होता, वहाँ पे अपने वकील के जरिए पेश होते और अपना जवाब दर्ज करवा देते, यही जवाब दर्ज करवा देते, कोई मसला नहीं। लेकिन आपने आपको कानून से बालातर समझना कोई भी अक्लमंदी नहीं है। अगर मुझे पुलिस, आर्मी या कोई भी रियासती इदारा, FIO कुछ भी हो, वो तलब करता है तो मैं ज़रूर जाऊँगा, और या मेरा वकील जाएगा और वो अपना केस डिफेंड करने का इख्तियार रखता है। लेकिन अगर हम ये समझें कि हम बरी ज़िम्मा है सारी चीज़ों से, तो ये शायद मेरे नज़दीक तो काबिल कबूल बात नहीं है। और उन्हें चाहिए कि वो अपने वकील के ज़रिए पेश हों और देखें जो भी मामला आता है, यही जो आप उसके ज़रिए जमा करवा देते तो ज़्यादा बेहतर होता। मतलब अब आपको मैं ये बात दुरुस्त कर दूं बेसिकली कि अपने वकील के साथ जाके, वैसे तो उनके जो साबिक अटॉर्नी जनरल है उन्होंने वो पिटीशन आमना बेग शायद या कोई FIA की डायरेक्टर हैं इस्लामाबाद में, तो उन्हें भेज दिया है। लेकिन यह है कि अगर खुद जाते तो शायद उनकी मज़ीद शोहरत में इजाफा होता, और वो यकीनी तौर पे ये भी कल को कहने वाले बनते कि भी मैं भी FIA में पेश होता रहा हूँ, मेरे पे अगर मुबैना इल्ज़ामात लगे थे मैं पेश हुआ। तो ये है मेरे नज़दीक तो ये कोई अक्लमंदी नहीं है। अदालतें सबके लिए एक जैसी हैं। FIA अगर सरकारी असर रसूख पे इस्तेमाल भी हो रहा है तो उसे मतलब आप ना होने दें, लेकिन
یہ ایک بات کہنا جی کہ بھی میں نہیں جاؤں گا، جائیں جو کرنا ہے کر لیں، میں 2 دن میں آپ کو نوٹس بھیج دوں گا، یہ کر لوں گا، اس سے قانون جو ہے وہ کمزور نظر آتا ہے. تو یہ کوششیں نہیں ہونی چاہیے. اور میں یہاں پہ آخری بات کر کے آپ کو جو اجازت دوں گا، وہ آخری بات یہ ہے جی کہ جو 2011 کا ایک فیصلہ ہے اس کے مطابق جو شہباز گل کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں، ان کے جو وکیل ہیں جو اس کیس کو دیکھ رہے ہیں، انہوں نے کہا جی 2011 کا 2 فیصلے ہیں جس میں عدالت عظمیٰ کے واضح بیانات ہیں، واضح سٹیٹمنٹس ہیں کہ اگر آپ کو آپ کا پارلیمنٹ لیڈر یا پارٹی کا صدر یا کوئی بھی بڑا آپ کو کوئی بیان دینے کے لیے اسٹیٹ کے خلاف کہے تو آپ نے نہیں دینا. تو اس پہ انہوں نے عمران خان صاحب کو تو وہ بری ذمہ کر دیا ہے، اور وہ عمران خان صاحب کو اگر یہ مزید تحویل بھی لے لیں شہباز گل کی، تو میرا نہیں خیال کہ ان کے خلاف کوئی کارروائی اس پہ بنا سکیں گے، کیونکہ جو ان کے شہباز گل کے وزیر ہیں وکیل ہیں، وہ اس پہ بڑا اسٹرانگ آرگومنٹ لے کے آ چکے ہیں. لیکن میں دعا گو جی شہباز گل کے لیے، حتیجہ کے لیے، کہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنے حفظ و کرم میں رکھے، اور ان پہ جو زیادتی ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے اور ان کو لڑنے کی توفیق عطا فرمائے، ریاست کے خلاف نہیں بلکہ جنہوں نے زیادتی کی ہے ان کے خلاف. احمد ریاض بلوچ کو اس ویلاگ سے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.